آنکھ پہ سوئے یہ کہاں سینے پہ تو اصغر کو سنائیں گے وہاں. اچھا میں وہی خاک پہ سو جاؤں گی بابا, میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا, چلی آؤں گی بابا. نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا, چلی آؤں گی بابا. سادات کربلا, سادات کربلا, چہلم کو کربلا میں جب آئی وہ بیبیاں, سادات کربلا, ہر بی بی کر رہی تھی کچھ اس طرح سے گریا. سادات کربلا, عابد نے زمین کو سونگھا تو یہ کہا اماں کچھ ہے پتا کہ بابا میرا یہی ہے, یہ آتی ہے اب صدا. سادات کربلا, سادات کربلا, چہلم کو کربلا میں جب آئی وہ بیبیاں, سادات کربلا, سادات کربلا. کچھ بیبیاں یہاں ہے, کچھ بیبیاں وہاں, کرتی ہوئی فغاں, کرتی ہوئی فغاں. عرب گری ہوئی دماغ تلے سرور میں جا بجا, سادات کربلا, سادات کربلا, چہلم کو کربلا میں جب آئی وہ بیبیاں, سادات کربلا. اکبر کی قبر پر یوں ہوئی لیلانو حگر, دیکھا نہ سال بھر, دیکھا نہ سال بھر. ارے آئی ہوں قید شام سے اب ہو کے میرے ہاتھ, سادات کربلا, سادات کربلا, چہلم کو کربلا میں جب آئی وہ بیبیاں, سادات کربلا. بانو یہ بین کرتی تھی میں بے زباں, ماں ڈھونڈے اب کہاں, ماں ڈھونڈے اب کہاں. ارے بتلا دے ہے کہاں میرا اصغر اے کربلا, سادات کربلا, سادات کربلا. جب خونی نشت خونی میں جاتی ہے نہر پر, دیتی بچشم تر, دیتی بچشم تر.
सबसे पहली जो आप लोगों का वो है, जो मेरे अकीदे के मुताबिक सवाल होगा वो ये होगा कि कहाँ पैदा हुए थे। हम कहेंगे हम लंदन में थे, ऑस्ट्रेलिया में थे, फलां जगह थे। नहीं, ये नहीं होगा। ये बताओ पैदा किस कबीले में हुए थे। हमें कहा जाएगा हम फिर जाफिया में पैदा हुए थे। तो बताओ अपने कबीले से कितनी वफादारी की तुमने, करबला को आबाद रखा, जहां भी गए कि नहीं किया। ये सवाल तो मैं समझता हूँ हमारे मुफ्ती के मुताबिक पहला सवाल ही यही सही होगा। वाजिबात तो अपनी जगह है, लेकिन करबला को कितना याद रखा, मोहम्मद आले मोहम्मद को, कुरान को कितना याद रखा। हमसे कहा जाता है कि शिया रोते क्यों हैं। अब मैं पेश करना चाहता हूँ कि वो क्या बात है कि मजलूम ही मजलूम को रोते हैं, जहां में जालिम कभी मजलूम का मातम नहीं करते। हिम्मत है तो महशर में ये कहना पैगंबर से कि हम ईद तो करते हैं, मुहर्रम नहीं। पेश कर रहा हूँ। मिनहाल ने एक दिन आके कहा, ऐ मौला मेरे ऐसैन लिबा, हम ज्यादा कमा गुजरे तुम पर। दिल थाम लिया, हूँ रोने लगे, हूँ रोते हुए बस इतना कहा, अच्छा अच्छा अच्छा। मिन हाल तड़प कर कहने लगा, रोने का सबब मौला है क्या, मीरास शहादत आपकी है। मौला ने कहा लारैब मगर उफ तूने नहीं इंसाफ किया। बेशक मीरास शहादत है, ये आल नबी की फितरत है। सर पे परदामा बहनों का एक ये भी मेरी मीरास क्या। आशा आशा आशा, नारो मौला नारो मौला, नारो मौला नारो मौला, है नारो मौला। थोड़ी देर अल्लाह की तरफ आ रहा हूं, है नारो मौला नारो मौला। मिन हाल में कैसे जिंदा हूँ, पल पल जीता हूँ मरता हूँ। इन आँखों ने जो कुछ देखा, एक ये भी मेरी मीरास क्या। आशा आशा आशा, है नारो मौला। मेरे मौला ने मेरा जिसमें मौला इमाम सज्जाद ने खून रोना का शुरू किया। नारो मौला नारो मौला। अरे आवाज ये शाम गरीबा से, आवाज ये शाम गरीबा से, खूंटप का चश्मे गिरिया से, बहनों का खुला सर सामने था। एक ये भी मेरी मीरास क्या। आशा आशा आशा